मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पंचम क्लास के आज के लेक्चर में हमने जो काम करना है वो मश्की सवालात का काम है। और कौन से सबक के मश्की सवालात हैं, तो हमने साबका लेक्चर में भाई के नाम एक ख़त सबक पढ़ा था, उसकी रीडिंग को मुकम्मल किया था, उसके अल्फाज मायने किए थे और उसमें कंप्यूटर का ज़िक्र आ रहा था। तो मैंने आपको यहाँ पे अलग से सफ़े पे कंप्यूटर की तस्वीर और उसके बारे में जो उसके हिस्से हैं उसकी अहम तरीन मालूमात आपको बताई थी। यकीनन आप उस लेक्चर से बहुत मुस्तफ़ीद हुए होंगे और आपको जो कंप्यूटर के हिस्सों के बारे में नहीं पता था तो आपने वो जान लिया होगा। तो अब आपको जब इससे काम करवाया जाएगा, मश्की सवालात करवाए जाएंगे, तो आपको बिल्कुल भी दुश्वारी पेश नहीं आएगी। तो ये हमारा काम जो था इससे पहले लेक्चर में हो चुका है। मैंने सिर्फ आपकी सहूलत के लिए, आपको याद करवाने के लिए ये सफ़ा आज दोबारा दिखाया है, ताकि आपको कंप्यूटर के बारे में जो मालूमात दी गई हैं आप उसी से मुतल्लिक हम ये मश्की सवालात भी करने जा रहे हैं, तो आपको आसानी हो जाए। सफ़ा नंबर 38 से हम ये मश्की सवालात करना शुरू कर रहे हैं। सवाल नंबर 1 है, दर्ज झैल सवालों के जवाब दीजिए। पहला सवाल है, एहसन किस शहर में रहता है? एहसन लाहौर में रहता है, इसका जवाब है। आपने इसी तरह से यहाँ पे किताब पे भी लिख देना है और जब लेक्चर ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद आपने काम अपनी कॉपी पे भी करना है। कंप्यूटर लैब में कितने कंप्यूटर हैं? तो आपने इसका जवाब लिखना है, स्कूल की कंप्यूटर लैब में बहुत से कंप्यूटर हैं। उसके बाद है, कंप्यूटर की स्क्रीन को क्या कहते हैं? तो ये आपको सबको बहुत अच्छे तरीके से अब आता होगा। इसका जवाब मैंने आपको दोबारा से दिखा भी दिया है, तो अब आपने इसका जवाब खुद से जल्दी से मुझे बता देना है। तो बताएं क्या जवाब है? जी, आप लोगों ने सही बताया है। इसका जवाब है, कंप्यूटर की स्क्रीन को मॉनिटर कहा जाता है। उसके बाद है, कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? तो ये भी बच्चों कंप्यूटर के मुतालिक सवाल है और आपको इसका जवाब बहुत अच्छे तरीके से आता है और आप माशाल्लाह बहुत ज़हीन बच्चे हैं। तो मुझे बताएं इसका क्या जवाब है? जी, आप लोगों ने ठीक बताया है, CPU को कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। एहसन ने ख़त किसके नाम लिखा? एहसन ने अपने भाई मोहम्मद अली के नाम ख़त लिखा। तो ये इसके सवालात और जवाबात थे, ये हमने कर लिए। उसके बाद हम सवाल नंबर 2 पे आते हैं। सबक के मुताबिक खाली जगह पुर करें। तो यहाँ पे मैंने खाली जगह में जो अल्फाज आने थे वो लिख दिए हैं। अब मैं इसको पढ़ के और आपको करना बताऊँगी कि आपने काम कैसे करना है। मैं यहाँ डैश में खैरियत से हूँ, तो यहाँ पे आएगा हॉस्टल। मैं यहाँ हॉस्टल में खैरियत से हूँ। हर बच्चा एक डैश कंप्यूटर इस्तेमाल करता है 1 घंटा। हर बच्चा 1 घंटा कंप्यूटर इस्तेमाल करता है। लैब में डैश की सहूलत भी है, तो यहाँ पे इंटरनेट आएगा। लैब में इंटरनेट की सहूलत भी है। इंटरनेट को कंप्यूटर की डैश कहा जा सकता है, तो यहाँ पे आना है रूह। इंटरनेट को कंप्यूटर की रूह कहा जा सकता है। ईमेल के ज़रिए हम एक जगह से दूसरी जगह डैश चंद सेकंड में भेज सकते हैं, तो यहाँ पे आना है पैगाम, कि ईमेल के ज़रिए हम एक जगह से दूसरी जगह पैगाम चंद सेकंड में भेज सकते हैं। तो ये खाली जगह पुर हमने कर लिया। अब यहाँ पे ये जो अल्फाज आ रहे थे खाली जगह पुर जिनकी मदद से मुकम्मल की गई है, तो ये जुमला मुकम्मल हुआ है हमारा। इसको मैं एक दफ़ा दोबारा आपको पढ़ के बता देती हूँ। पहले में आएगा हॉस्टल, दूसरे में घंटा, तीसरे में इंटरनेट, चौथे में रूह और पाँचवें में पैगाम। तो अब आपको इसको लिखने में इंशाल्लाह मुश्किल पेश नहीं आएगी। सवाल नंबर 3 पे आ जाएं। दुरुस्त जवाब पर दुरुस्त का निशान लगाइए। इंटरनेट को कंप्यूटर की डैश कहा जा सकता है? रूह, तस्वीर, ज़बान या फिर आँख? तो इसका दुरुस्त जवाब है रूह। तो यहाँ पे आप दुरुस्त का निशान लगा दें और इसे यहाँ खाली जगह में भी पुर कर दें। CPU कंप्यूटर को डैश करता है? ठीक, इस्तेमाल, ख़राब या फिर कंट्रोल? तो इसका दुरुस्त जवाब है कंट्रोल। तो यहाँ पे कंट्रोल आएगा। प्रिंटर के ज़रिए हम डैश हासिल करते हैं? तस्वीर, प्रिंट, किताब या फिर कागज़? तो इसका दुरुस्त जवाब है प्रिंट। तो यहाँ पे प्रिंट पे आप दुरुस्त का निशान लगा के हम इससे आगे सफ़ा नंबर 39 की तरफ चलते हैं। सफ़ा 39 पे सवाल नंबर 4 है,
درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں۔ تو یہاں پہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں اور یہاں پہ ہم نے اس کے جملے بنانے ہیں۔ میں نے یہاں پہ جملے بنا دیے ہیں، آپ بھی اس کو دیکھ لیں اور یہی جملے آپ لکھنا چاہیں تو یہی جملے آپ بھی لکھ لیں۔ اگر آپ جملے کوئی تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں تو بہت پیارے چھوٹے چھوٹے سے جملے اپنی مرضی سے بنا لیں، لیکن کسی بڑے کی رہنمائی میں یہ کام کریں تاکہ آپ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ تو الفاظ ہیں، پہلے ہم یہ پڑھتے ہیں، حالات، اکیلا، فائدہ، حکم اور صفا۔ تو حالات کا جملہ ہے، ملک کی حالات بہتر ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ اکیلا، میں اکیلا اسکول جاتا ہوں۔ فائدہ، مجھے تعلیم حاصل کر کے فائدہ ہوا۔ حکم، بزرگوں کا حکم ماننا چاہیے۔ صفا، کاپی میں سے صفحہ پھاڑنا اچھی بات نہیں۔ تو یہ جملے میں نے یہاں پہ لکھ دیے ہیں۔ اس کے بعد ہم سوال نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں۔ اس سبق میں 2 الفاظ تقریباً اور احتیاطاً تنوین یعنی 2 زبر کے ساتھ استعمال ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں بچوں، تقریباً کے اوپر بھی یہ 2 زبر نظر آ رہے ہوں گے آپ کو، اور یہاں پہ احتیاطاً کے اوپر بھی یہ 2 زبر نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ جو 2 زبر ہوتے ہیں ان کو تنوین کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں بچوں؟ تنوین۔ اب جو ہم نے کام کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے، تو چلیں پڑھتے ہیں۔ آپ درج ذیل الفاظ میں تنوین استعمال کیجئے اور نئے الفاظ بنائیے۔ تو یہاں پہ ہمیں الفاظ دیے گئے ہیں، اس میں ہم نے تنوین لگانا ہے اور اس کی مدد سے نئے الفاظ بنا لینے ہیں۔ تو وہ کیسے بنیں گے، چلیں پڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے لکھا ہوا ہے عادت۔ تو عادت کے اوپر اگر ہم 2 تنوین لگا دیں گے تو بن جائے گا عادتاً۔ اس کے بعد یہ لکھا ہوا ہے فطرت۔ تو فطرت کے اوپر 2 تنوین لگا دیے تو یہ بن گیا فطرتاً۔ اس کے بعد ہے شرع۔ تو شرع کے اوپر 2 تنوین لگا دیے تو یہ بن گیا شرعاً۔ اور یہ ہے غالب۔ تو غالب کے اوپر بھی 2 تنوین لگا دیے تو یہ بن گیا غالباً۔ تو آپ نے اسی طرح سے جیسے یہ لکھے ہوئے ہیں ان کو آپ نے بھی لکھ لینا ہے، اور اس کام کو بھی آپ نے بہت اچھے طریقے سے اور بہت زیادہ صفائی سے کرنا ہے۔ کتاب پہ بچوں آپ جب بھی کام کریں تو اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کی کتاب پہ جو کام کیا جائے وہ اس میں غلطی بھی نہ ہو اور بہت زیادہ صفائی سے کام ہو، کیونکہ آپ کی کتاب پہ یہ ایک طرح سے آپ کے نوٹس بن رہے ہیں، اور جب آپ کے پیپر وغیرہ ہوں گے تو یہی کتاب اٹھا کے آپ نے پڑھنا ہوگا، اور کاپی پہ بھی جو کام ہوگا وہ بھی آپ نے اسی طرح سے، یعنی آپ نے رف کام نہیں کرنا، رف طریقے سے بالکل بھی نہیں کرنا۔ آپ نے بہت ہی صفائی سے اپنے کام کو کرنا ہے، اور کہیں پہ اگر سیاہی استعمال کر رہے ہیں، پین استعمال کر رہے ہیں تو اس کا کوئی بھی داغ دھبا نہ لگے۔ تو ان چند باتوں کی احتیاط کرتے ہوئے آپ نے اپنے کام کو کرنا ہے۔ تو آج کے لیے جو ہمارا کام ہے وہ ہم یہاں پہ روکتے ہیں۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم سوال نمبر 6 سے کام کو کرنا شروع کریں گے۔ تو آج جو لیکچر تھا، آج کے کام میں اگر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو آپ میرے سے پوچھ لیجئے کہ ہمیں کسی سوال کا اگر آپ کو پتہ نہیں چل رہا تو آپ پوچھیں، سوال کریں۔ سوال کرنے میں آپ نے شرم محسوس نہیں کرنی، آپ سوال کریں گے تو اس کا انشاءاللہ آپ کو بہت ہی اچھے طریقے سے مطمئن جواب دے دیں گے ہم۔ اور یہاں پہ آپ کو اپنے اسکول کا نام دکھائی دے رہا ہے، اقرا پبلک ماڈل اسکول، اور یہاں پہ آپ کو جو یوٹیوب کا لنک ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ آپ نے گھروں میں رہتے ہوئے، گھر سے باہر نہیں جانا، گھروں میں رہتے ہوئے یہ جو آپ کو سہولت دی ہوئی ہے آپ کو یہ ویڈیو کی، تو آپ نے اپنے گھر میں رہتے ہوئے اس ویڈیو کو لگانا ہے، سننا ہے، اور جو جو کام ٹیچر بتا رہی ہیں آپ نے اس کام کو اس طریقے سے کرنا ہے۔ یہ بہت بڑی سہولت ہے جو آپ کے اسکول والوں نے آپ کو مہیا کی ہے، اس سہولت سے آپ نے فائدہ اٹھانا ہے، اور اس میں سارے ہی بہت محنت کر رہے ہیں۔ اس میں کامیابی تب ہوگی جب آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے، اور اس کے بعد شیئر بھی کریں گے، اور اپنی سب سے ضروری کہ اپنی رائے ہمیں دیں گے۔ تو آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے، اس سے ہمیں مزید آگے کام کرنے کا اور اپنے کام کو مزید بہتر بنانے کا موقع ملتا ہے۔
تو اپنی رائے سے ہمیں نوازتے رہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل ملیں گے۔ دعا میں یاد رکھیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔